वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बेनकाब और आज बेनकाब में तफसीलन अहम तरीन सवालात हम उठा रहे हैं। लाहौर में होने वाला धमाका और इसके बाद ये खतरा कि शायद और शहरों में भी इस तरह के वाकयात खुदा ना खास्ता हो सकते हैं। हम कितने इस वक्त प्रिपेयर्ड हैं इस फेस करने के लिए, इस टेररिज्म थ्रेट को, और साथ साथ जो हालिया दहशतगर्दी की लहर है, क्योंकि अभी जो हमने बात की जितने लोगों से और जो वजारत दाखिला या दीगर जराए से, तो वो सब कहते हैं कि इसके ताल्लुक आलमी ताने बानों से जोड़े जा रहे हैं। तो आलमी सतह का मामला है, अफगान तालिबान का मामला हो, भारत का मामला हो, पाकिस्तान के खिलाफ इस नई साजिश का मामला हो, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने का मामला हो, तो पाकिस्तान सिफारती लिहाज से आखिर क्या कर सकता है, इसको किस तरह फेस कर सकता है, किस तरह टैकल कर सकता है। डॉक्टर जलील अहमद साहब साबिक सफीर प्रोग्राम में साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आपको खुशामदीद कहते हुए बताइएगा कि पहले हमने यहाँ से अभी बात हो रही थी ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब से, वो कहते हैं रेफ्यूजीज भी हैं पाकिस्तान में, और यही शायद इनके स्लीपर सेल्स हैं जो एक्टिव हैं यहाँ पर, जो टीटीपी के या दीगर कदम तंजीमों के जो यहाँ पर काम करते हैं। और ये बात नई नहीं है। हमने एक बाकायदा आज सेनेट में बयान भी आया जिसमें वजारत दाखिला ने स्टेटमेंट जो दी है, मैं आपके सामने रख दूं। उन्होंने कहा कि तकरीबन 2800 किलोमीटर की जो फेंस है उसमें से सिर्फ 20 किलोमीटर रह गई है। अब इसके बावजूद भी क्या ये इन्फ्लक्स हो रहा है वहां से, इसके बावजूद भी जो टेररिज्म थ्रेट है वहां से वो आ रही है पाकिस्तान में, इसकी वजूहात क्या हैं? देखिए, ट्रेडिशनली अफगान बॉर्डर पर आप कितने भी फेंस लगा लें जी, लेकिन फिर भी जो उनकी रसद गाहें हैं, जितनी हमने उनकी रसद गाहें बीच में रखी हुई हैं और जो तरीकाकार रखा हुआ है उसमें फायर क्रॉसिंग तो होती है। अब उस क्रॉसिंग में कितने इनोसेंट और कितने तालिबान हैं और कितने यहाँ स्लीपर सेल हैं। तालिबान तो जाहिर है पाकिस्तान के शहरी हैं, उसमें तो वो उसके स्लीपर सेल्स भी हैं और बड़े बड़े शहरों में भी हैं। और आप देखें कि एक कसीर आबादी उन इलाकों की जहाँ से बैतुल्ला मसूद और तालिबान ने जन्म लिया 2002 में, जब ऑपरेशन शुरू किया गया था अलकायदा के खिलाफ, और जब 2007 में एक पूरे तकरीबन 12 ग्रुप हैं उनको बैतुल्ला मसूद ने मिला के जब अपना बनाया था 2007 में 13 ग्रुप्स को, तो उस वक्त से लेकर अगर इसको देखा जाए तो हमारे शहर के हर हमारे मुल्क के शहर में फैले हुए हैं और वही जाके मेल्ट हो जाते हैं सोसाइटी के साथ, सोसाइटी में रहना शुरू हो जाते हैं। उसी को आप स्लीपर सेल कह रही हैं। 2013 में जब लश्कर जंगी हो गया, मूसा ग्रुप हो गया, जमातुल अहरार हो गया, हिजबुल अहरार हो गया, और पाकिस्तान की बैंड जो टीटीपी थी वो तो उसमें शामिल थी। इसी तरीके से वो सारे के सारे अलकायदा वगैरह सब मिलके एक ग्रुप बन गया था। तो तमाम के तमाम एलिमेंट जो उसमें उस वक्त थे वो उसमें शामिल हो गए। लेकिन ये बताइएगा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि सवाल बड़ा अहम ये भी है क्योंकि मैं मुख्तलिफ जो लोग लिख रहे हैं इस पे बात कर रहे थे, यानी मिसाल के तौर पे सिक्योरिटी आमिर राना साहब ने इस वक्त लिखा था डॉन में, उनका जो आर्टिकल है मैं आपके सामने अल्फाज रखता हूँ। उन्होंने कहा था डिफेंस नीडेड अ पॉलिसी एंड बायलैटरल अंडरस्टैंडिंग or a joint mechanism with Kabul regime, irrespective of who ruled Afghanistan. Now when the Taliban regime has rejected the idea of the fence, state institutions are once again trying to pacify them really for damage control, rather than initiating a discourse on evolving a joint border coordination and control mechanism. तो क्या हमने ये फेंस विदाउट एनी कंट्रोल मैकेनिज्म, विदाउट एनी बॉर्डर मैनेजमेंट ये कर दिया, और अब उनकी स्टेटमेंट इसके खिलाफ आ रही है, तो हम कह रहे हैं जी कि उनको पैसिफाई कर रहे हैं, ये हमारी पॉलिसी दुरुस्त है? पैसिफाई कर रहे हैं, डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। जिस वक्त हमने ये फेंस लगाना शुरू की थी उस वक्त हमारी नेगोशिएशन नेटो फोर्सेस के साथ हो चुकी थी, और उस वक्त किस हद तक जो उस वक्त हुर्रियत पसंद थे, तालिबान थे, उन्होंने इस पे कोई राजीनामा कहीं हमारी नज़र में नहीं आया कि उन्होंने दिखलाया हो। अफगान मिनहासुल कौम कभी भी उसने ड्यूरन लाइन पर किसी किस्म की रुकावट खड़ी करने की दिल से हिमायत कभी की ही नहीं, तो लिहाजा उन्होंने उस वक्त भी नहीं की। लेकिन हमारी नेगोशिएशन हुई थी और वो नेटो फोर्सेस हुई थी उस वक्त, और उसके मुताबिक हमने कर लिया, उनको राजी कर लिया। हमें चाहिए था कि वहाँ के कबायली इलाकों की हमने कॉन्सेंट भी लेनी चाहिए थी और ज्वाइंट मैकेनिज्म बनाना चाहिए था। अब तालिबान के साथ, क्योंकि तालिबान के अपने गवर्नर मिलके उन्होंने ब्लॉक किया है, उन्होंने उखाड़ा है, उन्होंने हटाया है, और अभी भी जो खबरें आती हैं उसके मुताबिक उनके इरादे यही हैं कि वो इस बाढ़ को हटाएंगे। तो उस लिहाज से इस बाढ़ को, जब तक कि ये बात दुरुस्त है, मैंने अपने आर्टिकल में भी लिखा है इस बात को, कि जब तक इसका एक मैकेनिज्म और ज्वाइंट मैकेनिज्म न बने, जब तक ये एक्सेप्टेबल ना हो दोनों साइड के ट्राइब्स को, दोनों साइड के एक ही ट्राइब हैं जो रिश्तेदार हैं, किसी का मामूजाद भाई उधर है तो किसी का चचाजाद भाई इधर है, फैमिलीज हैं, और उनके बहुत सारे इकोनॉमिक और सोशल रिश्ते हैं, तो लिहाजा वो ज्वाइंट मैकेनिज्म होना चाहिए। लेकिन ये बताइए ये बताएं कि अब जो हमने यहाँ से जिस तरह से दहशतगर्दी पनप रही है, ये वाकया दोबारा होना शुरू हो गए हैं,
ایک تو یہ کہ آپ کو کیا تھریٹ لگتا ہے آگے جو 5 شہروں کا دیگر بھی حوالہ دیا ہے، اس طرح کے واقعات انٹرنیشنل ٹورز کی روشنی میں ہو سکتے ہیں، اور پھر اس کو کم کرنے کے لیے افغان طالبان کیا کردار ادا کر سکتے ہیں، اور ہم سفارتی لحاظ سے ان کو مجبور کر سکتے ہیں کسی طرح سے کہ بھائی اس وقت مجبور کر سکتے ہیں کیونکہ $9 کا معاملہ پھنسا ہوا ہے، ہم بول سکتے ہیں کہ آپ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں، پھر کچھ ہوگا آگے، ہم سفارتی لحاظ سے اس کو کس طرح ٹیکل کر سکتے ہیں معاملے کو؟ نہیں، 9,000 کا معاملہ، $9 کا معاملہ ہمارے ساتھ تو نہیں پھنسا ہوا ہے، ہم تو اس کی وکالت کر رہے ہیں، ہماری وکالت کتنی سنی جا رہی ہے، کتنی نہیں سنی جا رہی ہے، یہ تو اگر ہمارے کہنے پر وہ ریلیز ہو جائیں تو پھر یقیناً اب طالبان ہمارے بہت اوبلائج ہوں گے، لیکن ابھی تک تو ایسا کوئی اشارہ نہ ہے اور نہ کوئی آگے امید ہے کہ ہمارے کہنے پہ ایسا ہو جائے لیکن گا، لہٰذا یہ ان بات کے تو وکیل تو بنے ہوئے ہیں عالمی سطح کے اوپر، تو ہم اس بنیاد پر ان سے یہ منوا سکتے ہیں کہ وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کنڑ میں، نگر ہار میں جہاں پہ باتیں بتا رہے ہیں، خود شیخ رشید صاحب کے وہاں پر موجود ہے، ٹی ٹی پی اسٹرانگ ہولڈ ہے، دہشت گردی پاکستان میں ہو سکتی ہے وہاں پہ، کم از کم وہاں ان کو کہیں جی کہ ان کو پش کریں، نکالیں وہاں سے اپنی زمین میں. نہیں، کہنے کو ہم جتنا بھی کہتے رہے، جب طالبان نے 15 اگست کو ٹیک اوور کیا تھا کابل، تو اس وقت انہوں نے جب قیدی چھوڑنا شروع کیے، اس وقت بھی ہم نے طالبان سے کہا تھا، تازہ معاملات تھا، ہم نے بڑی ان کی مدد کی تھی تمام معاملات میں کہ وہ وہاں تک پہنچے تھے. اس وقت بھی انہوں نے جو 84 آدمی اے پی ایس میں ہمیں مطلوب تھے، ہمارے حوالے نہیں کیے، اور اس وقت بھی میں یہی تبصرہ کرتا تھا کہ وہ آگے جا کے بھی کسی معاملے میں کریں گے. اس کی وجہ ہے کہ دیکھیں 25 سال میں اقوام متحدہ میں بھی میں نے کافی عرصہ تک اپنے فرائض کی انجام دہی کی ہے. وہاں شنانا گوش ماؤ ایسٹ تیمور میں تھے، ان کے ساتھ بھی میری بڑی اچھی گپ شپ ہوتی تھی. تو یہ حریت پسند جو ہوتے ہیں اور یہ جو لوگ اپنی آزادی کی جنگ لڑتے ہیں، ان کے ساتھ جو ساتھی ہوتے ہیں، ان ساتھی چاہے وہ کتنے بھی آپ ان کو پسند کریں نہ پسند کریں، وہ ان کے ساتھی رہتے ہیں. تو ٹی ٹی پی نے ان کے ساتھ شولڈر ٹو شولڈر لڑا ہے، اور اسی لیے ٹی ٹی پی کو بین کیا 2012 میں امریکہ نے. اور اس لحاظ سے میں نہیں سمجھتا کہ ٹی ٹی پی کو، ہاں انہوں نے سیکیورٹی کاؤنسل کو بھی یہ اندیا دیا ہے طالبان نے، اور ہر جگہ دوحہ کانفرنس میں بھی انہوں نے سائن کیا ہے، ان کے پارٹ 2 صفحہ 2 اور صفحہ 3 پر دیا ہوا ہے دوحہ ایگریمنٹ میں طالبان کی طرف سے کہ اپنی سرزمین کو استعمال نہیں کرنے دیں گے. لیکن اس کی 2 وجوہات ہیں، وہ مشکل ہے ٹی ٹی پی کے حوالے سے. پہلی وجہ یہ ہے کہ ٹی ٹی پی ان کے ساتھ شانہ بشانہ لڑتی رہی. دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ اس وقت ان کے ہاتھوں طالبان کے باندھ دیے گئے ہیں، ان کے پاس ذرائع نہیں ہے، ان کے انسٹیٹیوشن میں کو تنخواہ دینے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. تو جب حکومتی مشینری کام نہیں کرے گی، اگر وہ یہ سوچ بھی لیں، جو کہ میرا ماننا یہ ہے کہ افغان طالبان بڑے بھاری دل کے ساتھ ان پر سختی ٹی ٹی پر کر سکیں گے. ویسے وہ سختی کے علاوہ یہ بتائیے گا سر، ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ آپ کی ماہرہ رائے سے جاننا چاہوں گا، کیونکہ آپ نے اس سے پہلے کئی بار کہا ڈوزیئر یہ وہ ہم ڈپلومیٹک اوفینسو پہ جا سکتے ہیں. یہ پھر ایک مبینہ طور پہ بلوچ گروپ ہے جس کی ذمہ داری قبول کر رہا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ بلوچ گروپ جو ہے ان کو انٹرنیشنلی کون سپورٹ کر رہا ہے، فائنینشلی کون سپورٹ کر رہا ہے، پولیٹیکلی ان کو ہر طرح سے کون سپورٹ کر رہا ہے. ہم پھر دوبارہ ایک اور آگے ہم پھر ڈوزیئر بنائیں گے، شاید پھر ایک پریس کانفرنس ہو جائے کچھ ماہ بعد کہ یہ اٹیک بھی شاید انہوں نے کیا تھا. اس کا حل کچھ نہیں، نتیجہ کچھ نہیں نکل رہا ہے اس وقت عالمی سطح پہ. شاید انڈیا اس نیریٹو کو منوا رہے ہیں، ہم اتنی پرزور طریقے سے نہیں منوا پا رہے اس بات کو. نہیں، ہم چاہے کتنی بھی تقاریریں کر لیں، پارلیمنٹ میں کر لیں، پارلیمنٹ کے باہر کر لیں، پریس کانفرنس کر لیں، ڈوسیئر بنا لیں، اس کا طریقہ کار دنیا اقوام کیا کرتی ہے باقی وہ میں آپ کو بتاتا دیتا ہوں، وہ ہمیں بھی کرنا پڑے گا. ہمیں ملٹی لیئرڈ طریقے سے، یعنی ڈوسیئر بنانے کے بعد جو ہم کانٹینٹ دنیا کو بتانا چاہتے ہیں، اور خاص طور پر ان ممالک کو جو زور دے سکیں انڈیا پر اور باقی ممالک پر جنہوں نے بلوچ لبریشن یا نیشنل آرمی کو، جنہوں نے ابھی جو نیشنل آرمی بن گئی ہے، جنہوں نے ان کو پناہ دی ہوئی ہے یا سپورٹ کر رہے ہیں یا فنڈنگ کر رہے ہیں، اگر ہم ان کو باور کرا سکتے ہیں، اگر ہم ان کے انٹرسٹ میں اپنا انٹرسٹ ملا سکتے ہیں ان ممالک کے، تو پھر تو یقیناً ڈپلومیٹک ہماری کامیابی ہو. لیکن جب بھی ڈوزیئر بنتا ہے، ڈوزیئر کے ساتھ ساتھ اپنے تمام ایمبیسیز کو ٹریڈیشنل ڈپلومیسی کے لیے کہا جاتا ہے، اور اپنے ان ایمبیسیز کو کہا جاتا ہے کہ آپ اپنی پبلک ڈپلومیسی بھی کریں تاکہ رائے ہموار ہو. اور کیونکہ وقت سامنے پہنچ رہا ہے، میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا، آپ کی اہم گفتگو تھی، آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ڈاکٹر صاحب